बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सरदारुल अंबिया खातमुन नबिय्यीन रहमतल लिल आलमीन सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह आपको सदा शाद आबाद रखे अपने अहले खाना, अपने मुल्क और अपनी कौम के साथ। और आज ये भी दुआ है कि हमारे परवरदिगार, ए पूरी कायनात के मालिक, ए हमें कुरान अता करने वाले, ए हमें आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतें अता करने वाले, उनका वजूद अता फरमाने वाले खुदा उन तमाम लोगों का पर अपना अज़ाब नाजिल कर दे जो ख़त्म नबुव्वत के अकीदे के साथ टकराते हैं, जो ख़त्म नबुव्वत के अकीदे का किसी भी तरह मुखालफत की तरफ जाते हैं, जो ख़त्म नबुव्वत के अकीदे की मुखालफों का साथ देने वालों की, उनकी इआनत करने वालों का साथ देते हैं। ए रब्बुल इज़्ज़त उनको अपने अज़ाब में ले, उनको गर्क फरमा दे और ये साबित कर दे परवरदिगार अपनी ताकत के साथ, अपनी मखलूक के ज़रिए और आशिकान रसूल के ज़रिए ये साबित कर दे मेरे अल्लाह कि तेरा ही कुरान सच्चा है, उसमें तेरा ये फरमान सच्चा है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मर्दों में से किसी के बाप नहीं, वो अल्लाह के रसूल हैं और आखिरी नबी हैं। और ये साबित कर दे मेरे मालिक कि नबी पाक की ये हदीस ही सच्ची है कि अना खातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, कोई नबी मेरे बाद नहीं, मैं आखिरी नबी हूँ। और मेरे परवरदिगार, आज जिन फितरों का सामना है आलम इस्लाम को, जिन फितरों का सामना है मेरे वतन अजीज को, जिन फितरों का सामना है और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुकम्मल ईमान रखने वालों को और तेरे कुरान पर ईमान रखने वालों को, तेरी तौहीद पर ईमान रखने वालों को, तेरी इमामत पर ईमान रखने वालों को, अल्लाह जिनको जिन आफात का सामना है, जिन दुश्मनी का सामना है, जिस नफरत का सामना है, जिस साजिश का सामना है, जिस जुल्म का सामना है, ए मेरे परवरदिगार तुझे वास्ता है तेरे कुरान का, तुझे वास्ता है खातमुन नबिय्यीन का, उनको गर्क फरमा और उनमें से जो नेक राह पर आ जाए उनको माफ कर। और जो ये कहें कि तेरे कुरान की तारीफ किसी के घर का जाती मामला है, जो ये कहे कि तेरे नबी की खत्म नबुव्वत के खिलाफ अकीदा रखने वालों की तालीम उनके घरों के अंदर जायज़ है, उनकी मस्जिदों के अंदर जायज़ है, उनके अपनी अलहदगी के अंदर जायज़ है। अल्लाह तू या तो उनको नेक हिदायत अता फरमा दे, वो माफ़ी मांगे तुझसे, वो माफ़ी मांगे आका दो जहां से, वो माफ़ी मांगे पूरे आलम इस्लाम से, वापस ले अपने किए हुए फैसले। मेरी मुराद है पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा का फैसला, जिसमें उसने ये करार दिया है कि कादियानी अगर तारीफ कुरान की बुक्स को तकसीम करते हैं अपने घरों के अंदर बैठकर अपनी महफिलों में तो भी ठीक है, अगर वो खत्म नबुव्वत के अकीदे के खिलाफ जाते हैं, लिटरेचर तकसीम करते हैं अपनी इबादत गाहों में, अपने घरों के अंदर बैठकर, अपनी खलवतों में बैठकर, तो भी ठीक है। ये काजी फैज ईसा का फैसला है। और जिस फैसले पर मैं ये कहूँगा, कहो कदम ब कदम ला इलाहा इल्लल्लाह, सिखाया शाह उमम ला इलाहा इल्लल्लाह, उठाए फिरते हो खुद लाश अपनी कांधों पे, लहू नहीं जो गरम ला इलाहा इल्लल्लाह, वफा करे जो मोहम्मद की जाते वाला से, उसी के लहो कलम ला इलाहा इल्लल्लाह। सुनो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, आपने अकीदे की मुखालफत की है, आपने अरबों मुसलमानों के, करोड़ों पाकिस्तानियों के, 25 करोड़ पाकिस्तानियों के अकीदे की मुखालफत की है आपने। हम आपको काबिल इज्जत नहीं समझते, हम समझते हैं कि वो कोई भी काबिल इज्जत नहीं है जो नबी की हुर्मत की हिफाजत नहीं करता, वो कोई भी काबिल एहतराम नहीं है जो कुरान पाक की आयात की हिफाजत नहीं करता, कोई भी मुतबर नहीं है, चाहे वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान हो, चाहे वो सदर पाकिस्तान हो, चाहे वजीर आजम पाकिस्तान हो, चाहे वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो, चाहे वो कोई भी हो दुनिया का बंदा,
کوئی قابل احترام نہیں ہے, کوئی قابل لحاظ نہیں ہے, کوئی قابل عزت نہیں ہے اگر وہ نبی کے نام کی, نبی کی حرمت کی عزت نہیں کرتا, ختم اور عقیدہ ختم نبوت پر قائم نہیں رہتا, اور قادیانیوں کو راستے دیتا ہے, احمدیوں کو راستے دیتا ہے اپنا لٹریچر بانٹنے کے. آرٹیکل 260 میں واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ کوئی بندہ, آئین کی کتاب میرے پاس موجود ٹیبل پر پڑی ہے, کوئی بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک وہ عقیدہ ختم نبوت پر پورا ایمان نہ رکھے, رسول پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری پیغمبر نہ مانے, اور قرآن کو اللہ کی آخری کتاب نہ مانے, اور اللہ کے حکم کی, توحید کی پیروی نہ کرے. وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. پہلی بات تو قاضی فیضی صاحب یہ مانے کہ آپ دائرہ اسلام سے باہر جا رہے ہیں, چلے گئے ہیں. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فیضی صاحب کے دیے ہوئے اس فیصلے, دی ہوئی اس ججمنٹ, دیے ہوئے ریمارکس پر ہم ببانگ دہل یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سب کے سب قادیانیوں کو ختم نبوت کے عقیدے کے خلاف جانے کا راستہ دینے کا اقدام ہے. یہ تمام کا تمام اسلام کے بنیادی عقائد کے خلاف ہے, اور یہ سب کا سب جو کچھ لکھا ہوا ہے, میرے پاس یہ پورا فیصلہ موجود ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. پورا فیصلہ میرے پاس موجود ہے, اور اسی فیصلے پہ کچھ اعتراضات جو میرے اپنے آفس تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نام سے قائم کیے ہوئے آفس میں جو اعتراضات لکھے گئے ہیں اس ججمنٹ پر, اور یہ اعتراضات لکھنے میں میرا بھائی حسن, میرا بیٹا شہزاد بریار اور اس کے تمام ساتھیوں نے بڑی محنت کی ہے اور کریزی کی ہے, قوم تک پہنچا رہا ہوں. سب کے سب سنیے ذرا. اس حکم کے پیرا نمبر 6(1) پر جو اعتراض ہے کہ تعریف شدہ ترجمہ قرآن کو ممنوعہ کتاب لکھ کر جرم کی نوعیت تبدیل کی گئی ہے. سپریم کورٹ کی جانب سے جن اداروں سے رائے طلب کی گئی, جن دینی مدارس سے رائے طلب کی گئی, انہوں نے اپنی رائے میں اس بات کو وضاحت کے کر دی تھی کہ یہ تعریف شدہ ترجمہ پاک ہے جو کہ تحریف قرآن کے زمرے میں آتا ہے, یہ ممنوعہ کتاب نہیں ہے. میں آگے چل کر آتا ہے کہ ممنوعہ کتاب کی تقسیم کا جرم ثابت ہونے پر جس قانون کے تحت سزا سنائی جا سکتی ہے وہ فوجداری ترمیمی قانون 1932 کی دفعہ 5 ہے, جس کے تحت زیادہ سے زیادہ ملزم کو 6 ماہ کی سزا دی جا سکتی ہے. چیف جسٹس پاکستان نے, جسے آج چیف جسٹس پاکستان کہتے ہوئے ہمارا سر شرم سے جھکتا ہے, اسلام کی, دین کی, اس مملکت کی, مملکت خداداد پاکستان اسلامی جمہوریہ کی نفی کی ہے, اور جس میں بیسک قرار دیا گیا ہے کہ مسلمان ہے ہی وہ جو ختم نبوت کے عقیدہ پر مکمل ایمان رکھے اور توحید پر, قرآن پر مکمل ایمان رکھے. اس نے اس کو بچانے کی کوشش کی ہے. جرم کی نوعیت کو تبدیل کیا گیا ہے میرے دیش کے لوگوں, آپ اس پر غور کریں. اس کے بعد اسی حکم کے پیرا نمبر 13 میں لکھا ہے کہ شکایت کنندہ کے فاضل وکیل اور نہ ہی فاضل ایڈیشنل پراسیکیوٹر جنرل اس تاخیر کے لیے کوئی جواز پیش کر سکے. تاخیر کون سی تھی؟ وہ جو 6 ماہ کہتا ہے کہ تاخیر ہوئی مقدمہ درج کرنے میں, 6 ماہ جو تاخیر ہوئی اس کا جواز میں ہم نے اعتراض کیا لکھا ہے میرے ساتھیوں نے. تحریری اور تقریری دلائل میں تاخیر کے نقطے کو واضح کیا گیا کہ مقدمہ میں تاخیر گورنمنٹ پنجاب کے جاری کردہ SOPs نمبر 170025-7 مرخہ 10/10/2016 کے تحت ہونے والی انکوائری کی وجہ سے مدعی مقدمہ نے وقوع ہونے کے فوراً بعد متعلقہ تھانہ میں درخواست مقدمہ درج کر دی تھی. اس بات کا بھی فیصلہ میں ذکر نہیں کیا گیا. تو بتائیں قاضی فیض صاحب نے ملزم کا توہین رسالت کا مجرم ہے, توہین قرآن کا مجرم ہے, جس کو راستہ دیا ہے نکلنے کا, اور کہا گیا ہے کہ اس کی سزا تو 6 ماہ بنتی ہے جب اس کی سزا تو عمر قید ہے.
اس کے بعد پیرا نمبر 14 میں قرآن ایکٹ 2011 کی دفعات 7-9 اس بابت ٹرائل کورٹ کے قرآن ایکٹ 2011 کے متعلق ریکارڈ و چارج کو دیکھنا ضروری تھا. مقدمہ میں شامل کرنے کی بابت بھی شکایت کنندہ کے تحریر دلائل کو فیصلہ کا حصہ نہیں بنایا گیا. اگلا اعتراض، شکایت کنندہ کے وکیل کے تحریری اور تقریری دلائل کا حوالہ دیے بغیر اپنی جانب سے خود ساختہ دلائل کو مدعی مقدمہ کے بحث قرار دے کر 295 پے کی نفی کی گئی ہے. اور پیرا نمبر 14 میں 295 کے تحت جرم کے وجود میں آنے کے لیے ضروری ہے کہ ملزم نے قرآن مجید کے کسی نسخے کی یا اس کے کسی اقتباس کی قصداً توہین کی ہو، یا اس کو نقصان پہنچایا ہو، یا اس کی بے حرمتی کی ہو، یا اس کا استعمال گستاخانہ انداز میں کیا ہو، یا کسی غیر قانونی مقصد کے لیے استعمال کیا ہو. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ یہ قصداً توہین ہے جو 295 میں آتی ہے، جس کو ایک سادہ جرم میں تبدیل کیا قاضی فیض عیسیٰ نے. پیرا نمبر 42 میں لکھا گیا ہے کہ وہ عوامی سطح پر مسلمانوں کی دینی اصلاحات استعمال نہیں کریں گے اور نہ ہی عمومی سطح پر خود کو مسلمان کے طور پر پیش کریں گے، تاہم اپنے گھروں، عبادت گاہوں اور نجی مخصوص اداروں کے اندر انہیں قانون کے تحت مقرر کردہ معقول قیود کے اندر گھر کی خلوت کا حق حاصل ہے. 298 پہ اور آئین پاکستان کے آرٹیکل 260 اور فیصلہ شدہ اعلیٰ عدالتی نظائر میں اس طرح کی کوئی اجازت قادیانیوں کو نہ دی گئی ہے. اگر اس بات کو تسلیم کر لیا جائے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ قادیانی اپنی نجی جگہ میں بطور مسلمان تبلیغ بھی کر سکتے ہیں، اسلام میں تحریفات بھی کر سکتے ہیں، جو کہ آئین پاکستان کے آرٹیکل 31 اور 260 اور 298 پہ کی کھلم کھلا خلا ورزی ہے. ہم پوچھتے ہیں قاضی فیض عیسیٰ سے کہ کیا اگر گھر کے اندر ایک قتل ہو جائے تو اس کی سزائے موت نہیں ہوتی؟ اگر چوک کے اندر چوراہے میں قتل ہو تو اس کی سزائے موت ہے. گھر کے اندر ہو تو اس کا کچھ نہیں ہونا چاہیے، اس کی سزا میں کمی آ جاتی ہے اس قتل کی؟ نہیں، یہ قتل سے بڑا گناہ ہے. میرے دیش کے لوگوں یاد رکھنا، اور میرے دیش کے تمام جج بھی یاد رکھیں کہ کائنات میں اگر سب سے بڑا کوئی جرم ہے تو وہ قرآن پاک کی تحریف ہے اور رسول اللہ کی حرمت کی خلاف ورزی ہے اور رسول اللہ کو خاتم الانبیاء نہ ماننا ہے. جو یہ جرم کرتا ہے، جو یہ گناہ کرتا ہے، وہ بہت بڑا مجرم ہے. اس کی سزائے موت ہے، اس کی عمر قید ہے، اس سے کم اس کی کوئی سزا نہیں ہے. یہ وہ جرم ہے. اور پھر کیا جواز پیش کیا جاتا ہے کہ جی اپنے گھروں میں جو مرضی کریں، شرم سے ڈوب مرنے کی بات ہے. اور خدا کی لعنت ہوگی ان تمام لوگوں پر جو قرآن پاک کی تعریف کرنے والے کو راستہ دے رہے ہیں. خدا کی لعنت ہوگی ان تمام لوگوں پر جو ان لوگوں کو کے سہولتکار ہیں، جو ان لوگوں کو بچانے کے لیے نکلیں گے. لہٰذا اس کا صرف ایک ہی حل ہے، ایک ہی حل ہے کہ اللہ کے قرآن پر مکمل عمل کیا جائے. اور جب قرآن کہتا ہے کہ وہ اللہ کے آخری رسول ہے، آخری نبی ہیں، جب نبی کہتے ہیں کہ میں ہی آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آتا، اس میں کئی اور احادیث بھی ہیں، موجود ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور ہمارے آئین میں رکھا گیا ہے. تو پھر ہم کون ہوتے ہیں؟ ہم کون ہوتے ہیں ان کو راستہ دینے والے؟ مرزائیوں کو، قادیانیوں کو راستہ دینے والے کیوں اپنی مسجدوں میں، اپنے گھروں میں، اپنی عبادت گاہوں میں یہ سب کچھ کریں جس کو قرآن نے منع کر دیا ہے؟ کون ہوتے ہیں ہم؟ اگر ہم ہیں تو ہم پھر مسلمان نہیں ہیں.
जिस तरह से हजरत ईसा को मानने वाले ये कह दें कि हम तो हजरत मूसा को भी मानते हैं, वो ईसाई नहीं रह जाते। यहूदी ये कह दें कि हम हजरत मूसा के साथ हजरत ईसा को भी अपनी शरीयत उनकी भी मानते हैं, उनको भी अपना ही नबी मानते हैं, तो फिर वो यहूदी नहीं रह जाते। इसी तरह मुसलमान इनके बाद किसी और को नबी मानते हैं, कुरान पाक की तब्दीली मानते हैं, तो फिर वो मुसलमान नहीं रह जाते। इसलिए जिसने ये लिखा है वो मुसलमान, वो इस्लाम के दायरे से बाहर है। अब बात चल रही है, इस बात पे आ जाएं कि कहा जाता है कि जनाब किसी को कानून हाथ में लेकर दूसरे को सजा देने की, कत्ल करने की इजाजत नहीं है। हाँ, ठीक बात है, हमारा आइन ये कहता है, हमारा कानून ये कहता है कि हमें कोई कानून अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए। इसके मुतल्लिक़ दो चार बातें गौर से सुन लें। मुसैलमा कज़्ज़ाब ने नबी होने का दावा किया, तो क्या उसको क्या सजा दी गई, कहां तक सजा दी गई, कैसे कैसे उसको झूठा कहा गया, इस बात पर भी गौर कर लें। और जब किसी का कलेजा चीरा जाता है, जब किसी के ईमान पर को खंजर चलाया जाता है, तो फिर बताएं कि वो क्या करेगा। दीवार के साथ लगाओगे तो वो क्या करेगा। मैं नहीं कहता कि कोई उठकर कानून हाथ में ले, मैं नहीं कहता कि कोई फैज़ ईसा को उठकर उसकी जान को खत्म करे। मैं सिर्फ इतना कहता हूं कि याद रख लें, अगर किसी को कानून हाथ में लेने का इख्तियार नहीं है, तो किसी को यह फैसला देने का इख्तियार भी नहीं है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत और उनके खातम नबीयीन होने के खिलाफ कोई लिटरेचर तकसीम करे, चाहे अपने घर में करे, चाहे अपने बाहर करे, और उनको यह इजाज़त दी जाए और कुरान पाक में तारीफ करे। फिर किसी को यह भी, लिहाजा इस फैसले को बिला ताखीर वापस लिया जाए। सुना पार्लियामेंट कमेटी बना रही है, कोई इस बात की जरूरत नहीं है, कमेटी का फैसला जो होगा वो होगा, पार्लियामेंट का फैसला होना चाहिए। पार्लियामेंट बनी ही इस्लाम के नाम पर है, ये मुल्क बना ही ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम पर है। ये बाबा कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से पूछे, काजी फैज़ ईसा पूछे, आप पूछे अल्लामा इकबाल से, पूछे इस परचम से कि ये मुल्क कैसे बना है। ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर बना है, कलमा तौहीद की बुनियाद पर बना है, और उसी ने कहा है कि रसूल अल्लाह आखिरी नबी हैं। आप कैसे कादियानियों को रास्ता दे रहे हैं, आप कैसे मर्जियों को रास्ता दे रहे हैं। आप इस फैसले को फौरन वापस ले, तौबा करें अल्लाह की बारगाह में, माफी मांगे कौम से, माफी मांगे। हुकूमत खुद इस पर बिला ताखीर नजर सानी की पिटीशन दायर करे और इस पर मुकम्मल तौर पर बिला ताखीर एक दिन में फौरी तौर पर इसकी समाअत करके इस फैसले को वापस लिया जाए और लिखा जाए कि कादियानियों को अपनी खलवतों में भी ना कुरान की तहरीफ शुदा नुस्खे तकसीम करने की इजाजत है, ना कुरान को तहरीफ करने की इजाजत है, ना तफसीर सगीर को बांटने की इजाजत है, और ना खातमुल अंबिया के जो खत्मी मर्तबत हैं, जो उनका मर्तबा है, जो उनका मुकाम है, जो हमारा अकीदा है, जो खत्म नबूवत है, ना ही उसके खिलाफ अपनी महफिलों में, अपने घरों में, अपनी इबादत गाहों में या किसी और जगह पर जाने की इजाजत है। वो काफिर है, उनको काफिर करार दिया जा चुका है, आईने पाकिस्तान में मौजूद है, और 1975 में यह मामला तय कर दिया गया था कि वो मरज़ई काफिर हैं। मरज़इयों को ये इख्तियार देना, ये रास्ते देना बज़ाते खुद एक बहुत बड़ा जुर्म होगा। लिहाजा इस जजमेंट को वापस लिया जाए। इस इतराज़ात में और भी बहुत सारी चीज़ें शामिल हैं, मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ, आप सिर्फ ज़हन में रख लीजिएगा। चूँकि मेरे साथियों ने बड़ी इस पर मेहनत की है, लिहाजा मैं चाहता हूँ कि इसको ज़रूर आपसे। पैरा नंबर 45 में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के पास कानून साजी का इख्तियार नहीं है, आइन का यह इख्तियार मुकर्रना को दिया है। मगर पैरा नंबर 42 में ये अल्फाज, ताहम अपने घरों, इबादत गाहों, निजी मखसूस इदारों के अंदर उन्हें कानून की तारीफ मुकर्रर करदा और माकूल कयूद के अंदर घर की खलबत, ये किसने रीराइट किया है? ये कौन कानून साजी कर रहा है? काजी साहब, ये कानून साजी आप क्यों कर रहे हैं? आप आइन को रीराइट क्यों कर रहे हैं? किसी ने इख्तियार ने दिया? ये निगरानी, ये रिव्यू पिटीशन 6/2/2024 के हुक्मनामा के खिलाफ दायर की गई थी, जिसमें आइन, कानून और कुरान की करीम की आयात से गलत इस्तदलाल किया गया था, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस्लामी नज़रियाती कौंसिल समेत 10 अदारों से राय तलब की, जिन्होंने फैसले को मुस्तरद करते हुए कुरान और सुन्नत, आइन पाकिस्तान और कानून के मुताबिक हुक्मनामा को दुरुस्त करने की सिफारिशात
पेश की जिनको फैसले का हिस्सा नहीं बनाया गया, और मजीद कुरानी हवाला जात का बेमहल पैराग्राफ नंबर 46-47 में जिक्र किया गया, और मोरखा 6/2/2024 के फैसला की भी अभी तक दुरुस्तगी नहीं की गई। मेरे देश के लोगों, आओ एक बार तमाम नारा लगाएं, पूरा आलम इस्लाम नारा लगाए, 25 करोड़ अवाम तो जरूर कहें, ताजदार खत्म नबुव्वत जिंदाबाद, ताजदार खत्म नबुव्वत जिंदाबाद, ताजदार खत्म नबुव्वत जिंदाबाद। और जो खत्म नबुव्वत के खिलाफ कोई भी रास्ता दे वो मुर्दाबाद है। खत्म नबुव्वत के अकीदा को किसी तरह से भी सबूताज करे वो मुर्दाबाद है। जो कादियानियों को कोई भी सहूलत दे वो मुर्दाबाद है, मुर्दाबाद है, मुर्दाबाद। आखिर में कहेंगे पाकिस्तान जिंदाबाद, नजरिया पाकिस्तान जिंदाबाद, कहते हैं मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल जिंदाबाद, और मेरे देश का परचम जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद।